बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सोशल मीडिया के ऊपर नौजवान नस्ल को पहले अखलाकी तौर पर बर्बाद करने वाले और उसके बाद ऐसी लत के अंदर मुब्तला करने के इंकशाफात हुए हैं कि आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। डकी भाई की जो गिरफ्तारी हुई है मारूफ यूट्यूबर और टिकटॉकर की, इसके बाद नाज़रीन रजब भट्ट और मिस्टर पतलू समेत तमाम के तमाम टिकटॉकर जो हैं उनके गिर्द घेरा तंग हो गया। गिरफ्तारियां शुरू हो चुकी हैं, बहुत बड़े लेवल के ऊपर नाज़रीन से गेम जारी थी। हुकूमत की जानिब से एक्शन ले लिया गया है। इसकी तमाम तरह डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि मारूफ यूट्यूबर और टिकटॉक के ऊपर काम करने वाले टिकटॉक स्टार डकी भाई और सादुर रहमान उसका असली नाम है, तो उसको गिरफ्तार किया गया 2 दिन पहले और उसके ऊपर काफ़ी बड़े एलिगेशंस हैं और एयरपोर्ट पे वो पाकिस्तान से फ़रार होने की कोशिश कर रहा था कि जब उसको गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार करने के बाद नाज़रीन जो अहम तरीन इंकशाफात आए हैं वो बड़े खौफनाक और पाकिस्तानी नौजवान नस्ल को तबाह बर्बाद करने के हवाले से बड़ी नाज़रीन इसमें अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि डकी भाई जो है इस के हवाले से एक और भी इंकशाफ हुआ है। अभी एक ड्रीम हाउस के हवाले से उसने वीडियो अपलोड की थी और जिसमें उसने इंकशाफ किया था जी कि मैंने बहुत बड़ा ड्रीम हाउस हासिल कर लिया, ये कर लिया, वो कर लिया। उसके बाद वो प्रॉपर्टी डीलर जिसके पास वो इसका एग्रीमेंट मौजूद था उसने कहा जी कि ये सब फेक है और ये सिर्फ रेंट पे लिया गया मेरे से मकान, और उसके बाद मेरे साथ एग्रीमेंट किया गया जी कि हम आपको एडवांस करा देंगे लेकिन इस हवाले से कोई भी चीज़ डिस्क्लोज ना की जाए। लेकिन चूंकि अब सारा मामला खुल गया है तो वो बता दिया गया जी कि नौजवानों को किस तरह से गाड़ियां दिखा दिखा के पागल किया गया, उनके दिमाग ख़राब किए गए हैं कि अब कोई आगे बढ़ने या पढ़ने के हवाले से आगे बढ़ने की बजाय इस तरह के शॉर्टकट्स ढूंढ रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि बात जो है वो पहले तो उरियानी और फहाशी के हवाले से थी कि अपने जिस तरह से मतलब फैमिली व्लॉग्स हैं और इस तरह की चीज़ें जो हैं उनको बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है और उसके बाद उसमें जो तरगीबात दी जाती हैं वो इस तरह की हैं कि आप सोसाइटी के अंदर ये अफोर्ड ही नहीं कर सकते। इसी तरह से आप अंदाज़ा लगाइए कि बात यहाँ तक होती ना तो कुछ मामला नहीं थे और इदारे भी खामोश थे। लेकिन नाज़रीन, अब हुआ ये है कि इन्होंने गैम्बलिंग स्टार्ट करवाई, यानी बड़े पैमाने पर जुए, यानी ऐसी ऐप्स जो हैं जिनके ऊपर जुआ खेला जा रहा है। नौजवान जो हैं उनके अंदर ये नौजवानों के अंदर पैसा शॉर्टकट तरीके से कमाने और उसके बाद जुआ खेलने की जो ऐप्स हैं वो मुतारफ़ करवाई गई और डकी भाई जो है उन ऐप्स के ये तमाम के तमाम प्रमोटर्स भी हैं और उनके ऑनर्स भी हैं। तो उसके हवाले से बड़ी कार्रवाई अंजाम दी गई और दूसरा मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से ये बहुत गैर मामूली काम करते हुए दिखाई दिया। और अब नाज़रीन खबर ये आ रही है कि इनके खिलाफ जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं इसमें तमाम टिकटॉकर्स जो है इसमें इन्वॉल्व हैं और उनके खिलाफ भी इस वक्त घेरा तंग कर दिया गया है। बताया जा रहा है नाज़रीन कि डकी भाई जो है उसके हवाले से जो चीज़ें आ रही हैं वो ये हैं कि एक तो ये बंदा अब आहिस्ता आहिस्ता खुल रहा है, सारा कुछ बता रहा है। तो चीज़ें जो नाज़रीन आ रही हैं वो ये हैं कि इस वक्त नौजवान नस्ल जो है उसको जुए की लत में मुब्तला किया जा रहा है, नशे की लत में मुब्तला किया जा रहा है। और तो उसकी रोकथाम के लिए इस वक्त 41 ऐप्स जो हैं जो गैम्बलिंग के हवाले से हैं और उसके बाद जो फॉरेक्स ट्रेड के हवाले से हैं जो कि बिल्कुल भी रजिस्टर्ड नहीं है, फिर उसके बाद मोबाइल डाटा जो है वो ये ले उड़ते हैं और उस चक्कर में नाज़रीन 41 ऐप्स जो हैं उनको मुकम्मल तौर पे बंद करने का फ़ैसला कर लिया गया। ये 41 ऐप्स जो हैं नाज़रीन इसके साथ जुड़े हुए लाखों लोग जो हैं उनकी अब उनके बहुत बड़ा पैसा उन्होंने लगाया हुआ है वो अब डूब जाएगा और वही जो शॉर्टकट के रास्ते पैसे कमाने की एक आदत डाली जा रही है कि आप जुआ खेलें, पैसा कमाएं और अय्याशी करें। जब लाज़मी बात है जुए से पैसा आता है तो ज़िंदगी को बर्बाद करता है और इंसान जो है बेरारवी का शिकार होता है। इस वक्त नौजवानों के अंदर जब ये गाड़ियाँ दिखाएंगे और कहेंगे जो लैंड क्रूज़र नहीं ले सकता लानत है उस पर,
تو جب اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آپ لے کے آئیں گے تو پھر ڈیفینیٹلی لوگ جو ہے اس طرف، نوجوان اس طرف اٹریکٹ ہوں گے کہ ہم اس طرح کے کام کرنے، یعنی پڑھائی کرنے کی بجائے یا محنت کرنے کی بجائے یا اپنا کریئر بنانے کی بجائے ہم اسی طرف جائیں تاکہ ہم کچھ کر سکیں۔ ناظرین، یہ سعد الرحمان مسٹر ڈکی جو ہے اس کے حوالے سے انکشافات ہوئے کہ اس کے فادر ایک بڑی ویل نون یونیورسٹی کے اندر اچھے پروفیسر تھے، لیکن یہ بندہ ان پڑھ، اور اسی وجہ سے یہ جو ہے وہ آگے یہ ٹک ٹاک کے اوپر آیا، گالم گلوچ کرنا، بےہودگی پھیلانا، یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ ناظرین ان ٹک ٹاکرز اور یوٹیوب کے اوپر یہ جو ٹک ٹاک کے اوپر یوٹیوب پہ اپنے چینل بنائے ہوئے ہیں، تو یہ وہاں جو ہے وہ ان چیزوں کو پھیلانے کا باعث بن رہے ہیں۔ تو ان کے اوپر ناظرین اس وقت سخت قسم کے ایلیگیشنز ہیں، بتایا جا رہا ہے اب ڈپارٹمنٹس کی جانب سے کہ گھیرا تنگ کر دیا گیا ہے، وہ کوئی بھی ہو اس کو نہیں چھوڑا جائے گا، چاہے وہ کسی آفیسر کی بیٹی یا بیٹا ہے یا کسی پروفیسر کا ہے یا کسی کا بھی ہے، اس کے اوپر ہاتھ جو ہے وہ ڈال دیا گیا۔ تو اب یہ بھاگنا شروع ہوں گے ملک سے باہر، لیکن ان کے گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ کر دیا گیا۔ آج ڈکی کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں عدالت میں اس کو پیش کر کے اس کا ریمانڈ لیا گیا، تو وہ میڈیا سے کسی بھی قسم کی کوئی بات نہیں کر رہا تھا، اور بات نہ کرنے کی وجہ بھی یہ تھی کہ کوئی آپ کے پاس جب اس کا ہوتا نہیں ہے، کوئی جواب نہیں ہوتا آپ کی باتوں کا، تو ایک نہ ایک دن ناظرین یہ جو شارٹ کٹ ہے یہ انسان کو ذلیل کرتا ہے۔ لہٰذا زندگی کے اندر، نوجوانوں کے اندر محنت کرنے کی آپ جو ہے وہ عادت ڈالیں، اور خاص طور پہ اگر آپ نے سوشل میڈیا پہ ہی کام کرنا ہے، لائک یوٹیوب کے اوپر کام کرنا ہے یا پھر آپ نے ٹک ٹاک کے اوپر دیگر چیزوں پہ کام کرنا ہے، تو اس میں پازیٹیو ایکٹیویٹیز جو ہیں ان کو آپ آگے لے کے آئیں۔ اگر آپ پازیٹیو ایکٹیویٹیز کو آگے لے کے آتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ میں ایک لڑکے کو، دوست کو جانتا ہوں جو کہ یوٹیوب کے اوپر قرآن کلاسز دیتا، قرآن کے لیے اس نے اپنا چینل بنایا ہوا، اور اس میں وہ ارن بھی کر رہا ہے اور لوگوں کو سکھا بھی رہا ہے۔ تو ایسی ایکٹیویٹیز جو ہیں اس کی طرف بڑھیں جو کریٹیو ہوں، جو آپ کا دماغ بھی کھولیں، جو آپ کا ویژن جو ہے اس کو براڈ کریں، نہ کہ آپ چھوٹی سوچ رکھ کے اس طرح کے کنٹینٹس جو کہ آپ کو وقتی طور پہ فائدہ تو دیتے ہیں لیکن یہ لوگوں میں آپ کی کوئی رسپیکٹ نہیں ہوتی۔ یہ جتنے بھی لوگ خاص طور پہ ٹک ٹاک کے اوپر اس طرح کے کنٹینٹس کی وجہ سے مشہور ہوتے ہیں، تو آپ دیکھیے کہ ان کو سوسائٹی کے اندر کہا کیا جاتا ہے، یعنی عزت نہیں ہوتی ہے، اور کوئی بندہ رسپیکٹ نہیں کرتا، بلکہ وہ ایک سٹارز وہ بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں جو گالی گلوچ اعلانیہ طور پہ کرنا، اور ایک ہوتا ہے کہ پرسنلی کسی کو چیز لیک ہونا، تو سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کر اس طرح کے کام کرنے والوں کے خلاف بڑی کارروائیاں انجام دینا شروع کر دی گئی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین جو موبائل فون کمپنیز ہیں ان کے گرد بھی گھیرا تنگ ہو گیا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ ایک سال کے اندر جو غیر ضروری پیکیجز ہوتے ہیں نا، یہ کسی کا کوئی پیکیج لگا دیا گیا، آپ دیکھیں آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ آپ کو وہ سروسز جو ہیں وہ خود ہی آن کر دی جاتی ہیں آپ کی۔ بتایا جا رہا ہے تقریباً کو 2 ارب روپے کا نقصان جو ہے، 2 ارب روپیہ صارفین کے جو اس میں سے جیبوں میں سے غیر ضروری طور پہ ایک نجی موبائل کمپنی جاز کی جانب سے، موبلنگ جاز جو ہے اس کی جانب سے تقریباً 2 ارب روپیہ جو ہے وہ نکالا گیا ہے۔ اب اس کے خلاف آڈٹ میں یہ اہم ترین انکشافات سامنے آئے، تو ادارے یا حکومت جو ہے اس معاملے میں کیا کر رہی ہے، یہ بہت بڑے بڑے سوالات ہیں کہ آخر جو کمپنیز ہیں وہ چھوٹے چھوٹے پیکیجز، اب اتنے بڑی تعداد میں اگر کسی کا 5-6 روپے کا 10 روپے کا بھی وہ ایک سروس کے لیے چارجز لیے جاتے ہیں، تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہ چیز کہاں پہ پہنچتی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اور یہ جو آن لائن چیزیں چل رہی ہیں ان کے اوپر اب کافی گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔